इनके बाप दादाओं ने इस्लाम को जबरदस्ती प्रचार किया। इस्लाम को जबरदस्ती प्रचार नहीं किया गया इस्लाम का। वो बच्चा जब पहुंचा अपने चचा के पास, चचा ने कहा नहीं दूंगा। जब माँ के पास आया तो माँ ने कहा कि बेटे मिला तुमको कुछ? मेरे भाई ये पता है। बच्चे ने क्या कहा कि अम्मा मैंने अपनी नजरों के सामने देखा है, बहुत सारे कपड़े थे वहां पर, एक उठाकर दे सकता था वो, हमारा भी हक हमारे अब्बा का, लेकिन नहीं दिया। उन्होंने साफ लफ्जों में मना कर दिया। उन्होंने कहा कि बेटे ये खड़ूस लोग हैं, ये कंजूस लोग हैं, ये कंजूस लोग हैं, ये नहीं देंगे, क्योंकि इनके ग्रंथों के अंदर ये बात है ही नहीं कि गरीबों को दो, रहमो करम करो, ये चीज हमारे ग्रंथ में नहीं। उन्होंने कहा तो फिर अम्मी कहां से लाए हम तुम्हारे लिए कपड़े? तो उस मां ने क्या कहा? उस मां ने कहा कि बेटा जाओ, एक आदमी है जिसके दरबार में तुम्हारी ये जरूरत पूरी हो सकती है। लेकिन बेटे, उनकी मां को थोड़ी सी गलत इंफॉर्मेशन मिली थी। मां ने कहा कि बेटे जाओगे, चादर तो मिल जाएगी, लेकिन वो आदमी जो चादर है, जो कहीं से भी लाकर तुमको देगा, लेकिन तुम्हारा धर्म बदल देगा, वो तुम्हारा धर्म परिवर्तन कर देगा। ये गलत इंफॉर्मेशन उसके मां के दिल में थी, लेकिन इतना यकीन था कि वो आदमी चादर तुमको जरूर दे देगा। बच्चे ने कहा कि अम्मा आप घबराए ना, राइट नाउ आई एम अ जुडाइज्म एंड आफ्टर सम टाइम एंड आफ्टर रिटर्निंग इंशाअल्लाह, वो अपनी जुबान में इंशाअल्लाह बोला कि एंड दैट टाइम आई विल बी ऑल्सो ऑन माई रिलीजन, मैं चादर भी लेके आऊंगा और अपने धर्म के मुताबिक भी मैं आऊंगा, मैं ये बात मुझ पर छोड़ दो। वो बच्चा गया मदीने में, मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में पूछा कि मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह कहाँ, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहाँ? मोहम्मद ऐसे ही बैठे थे मजमे में, सहाबा का मजमा था, मोहम्मद बीच में बैठे हुए थे। आपने पूछा कि बेटे बोलो क्या बात? उन्होंने कहा कि मैं बोलूंगा, लेकिन देयर इज स्मॉल कंडीशन, मेरी एक शर्त है कि आप मेरे धर्म को नहीं बदलेंगे, तब मैं आपको अपनी बात बताऊंगा। तो मोहम्मद ने कहा कि बेटे मैंने तुझसे पूछा तो नहीं कि तेरा धर्म क्या है, मैंने ये पूछा कि तुम क्यों आए हो, व्हाट्स योर पर्पस टू कमिंग हियर एंड व्हाट्स योर इंटेंशन, तुम्हारी नीयत क्या है? बोलो तो सही, मैं पूरी करूंगा। मैं तेरे धर्म के बारे में नहीं पूछूंगा तुम्हारा धर्म क्या है, तुम हिंदू हो के सिख हो के जैन हो के बौद्ध हो के क्रिश्चियन हो के जुडाइज्म हो, कौन हो, मैं नहीं मालूम। उन्होंने कहा अच्छा, बहुत अच्छी बात। उन्होंने कहा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह, आप मोहम्मद हैं, अल्लाह के रसूल हैं, आप इंसाफ करते, मेरी माँ को सर ढांकने के लिए कपड़ा नहीं, गरीब हैं हम लोग, मेरे अब्बा मर गए, हमारी दौलत के ऊपर नाजायज कब्जा कर लिया मेरे चचा ने, अंकल ने, आपसे उम्मीद लगाए हुए हैं। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कोई बात नहीं, फिक्र मत करो। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने क्या किया, आप जो अपना पर्सनल चादर जो ओढ़े हुए थे, आपने उसको उतारा और तय करके उस बच्चे के हाथ में दिया, कहा कि जाओ अपनी अम्मी को दे। हालांकि मोहम्मद ये भी कह सकते थे कि ठीक है बेटा तुम जाओ, 2 दिन के बाद 1 दिन के बाद अगर चादर आएगी कहीं से तो मैं दे दूंगा, ये भी कह सकते थे। लेकिन कुर्बान जाओ इस्लाम को बदनाम करने वाले लुटेरो, इस्लाम के ऊपर इलिगेशंस लगाने से पहले इन इतिहास को पढ़कर देख लेते तो तुम्हारी जुबान के अंदर हरकत करने की ताकत नहीं होती, इल्जाम लगाने की जुर्रत तुम नहीं करते। मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह ने कहा, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कि बेटे लो अपनी माँ की जरूरत को पूरी करो, अगर इससे जरूरत पूरी ना हो तो तब फिर आना, फिर मैं तुम्हारी मदद करूंगा। धर्म की कोई बात नहीं थी। वो लड़का दिल की कैफियत उसकी तभी बदल गई। आया तो गया था एक जुडाइज्म बनकर, लेकिन जब चादर मिली, चादर लेकर जब वापस हुआ, उसका दिल मुकम्मल तौर पर मुसलमान हो चुका था। क्यों? नबी ने हालांकि कलिमा नहीं पढ़ाया था, नबी ने इस्लाम की अच्छाई नहीं बताई थी, लेकिन एक दरिया दिली ये थी, उसकी मां की जरूरत को पूरी की बिना धर्म पूछे हुए। तो वो बच्चा दिल से मुसलमान बनकर अपने अम्मी के पास आया रोता हुआ। मां ने कहा कि बेटे तुम रो क्यों रहे, पिटाई हो गई क्या?
تمہارا تو دھرم بدل دیا ہوگا زبردستی پکڑ کر دھکڑ کر فورس کر کے. انہوں نے کہا کہ ماں تم کو کس نے بتایا کہ محمد زبردستی اسلام کا پرچار کر رہے ہیں, محمد زبردستی اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں, کس نے بتایا؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا ہے. انہوں نے کہا کہ ماں تم نے غلط سنا ہے, تم جھوٹی ہو, تمہاری خبر جھوٹی. انہوں نے کہا کیوں؟ کہا کہ یہ چادر لو, یہ محمد الرسول اللہ کی اپنی پرسنل چادر ہے. وہ ابھی ننگا بدن یعنی پیٹ ان کا ننگا بیٹھے ہوئے ہیں, آپ صرف کمر کے نیچے ایک چادر ہے, لنگی ہے, تہمد ہے, ان کے پیٹ میں بنیان بھی نہیں. اپنی چادر انہوں نے دی آپ کی ضرورت کو دیکھ کر. انہوں نے کہا کہ بدلے میں کیا دھرم بدل دیا نا بیٹے؟ کہا کہ نہیں ماں, دھرم بدلا نہیں ہے. انہوں نے کہا کیوں؟ یہ تو مشہور ہے کہ محمد دھرم بدل دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ محمد نے ہم سے پوچھا ہی نہیں تمہارا دھرم کیا. کہا چادر کیسے دے دی؟ کہا ہم نے صرف اتنی بات رکھی کہ میری امی کو چادر کی ضرورت ہے, تو تمہارا نام سن کر انہوں نے چادر کسی اور سے بھی نہیں لی, اپنے بدن سے نکال کر آپ کی ضرورت پوری کرنے کے لیے چادر دی اور ہم لے کر کے آ گئے. انہوں نے کہا کہ اے اماں, آج تک ہم جس مذہب کو فالو کرتے, آج تک ہم جس شریعت کو مانتے ہیں, آج تک ہم جس دھرم کو مانتے ہوئے آ رہے ہیں, اس دھرم کے اندر یہ سب چھوٹی چھوٹی اچھائی نہیں ہے. ہم اپنے چچا کے پاس گئے تو دھتکار دیا گیا, بھگا دیا گیا, یہ چیز ہمارے دھرم میں نہیں ہے. اے امی, آپ اور آپ کا دھرم اور آپ کے دیور کا دھرم, آپ کے باپ داداؤں کا دین غلط ہے. اصل میں وہ دین قابل قبول ہے جس دین کو لے کر محمد رسول اللہ آئے. ماں نے پوچھا بیٹے کیا چاہتے؟ انہوں نے کہا کہ امی میرا دل مسلمان ہو چکا ہے, میں بے چین ہوں, کیسے میں زبان سے اس کی گواہی دوں. انہوں نے کہا کہ بیٹے چلو, تم نہیں میں بھی تیرے ساتھ چلتے ہوں. محمد کے دربار میں آ کر محمد الرسول اللہ کے سامنے انہوں نے گواہی دی, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. انہوں نے کلمہ پڑھا. بتاؤ غداروں کون سی تلوار تھی اس معصوم بچے پر آزمائی گئی؟ بتاؤ کون سی تلوار تھی؟ ابو بکر صدیق کو کون سے تلوار نے مجبور کیا تھا؟ حضرت خدیجہ کو کس نے ڈرایا تھا؟ علی کو کس نے ڈرایا تھا؟ عمر فاروق کو کس نے ڈرایا تھا؟ اور تو اور عثمان کو کس نے ڈرایا تھا؟ بتاؤ کس نے ڈرایا تھا؟ بلال حبشی کو کس نے ڈرایا تھا؟ خالد سیف اللہ حضرت خالد بن ولید کو کس نے ڈرایا تھا؟ بتاؤ ذرا اس دھرتی کے اوپر